बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसन हाशमी। कुदरत का करिश्मा पूरी दुनिया के अंदर, जहां हम देखते हैं कि दुनिया चाहते हुए ना चाहते हुए इस्लाम को अपनाने की बात कर रही है। इस्लाम में कोरोना के इलाज की तलाश में रूहानी तस्कीन हासिल करने के लिए इस्लामी असूल को समझने की कोशिश कर रही है। एक बहुत बड़ा मुआजिज़ा आपके आपसे शेयर करूंगा जो आज के इस वीडियो में यकीनन आपके रोंगटे खड़े कर देगा। आप ये देखिए, दुनिया में तमाम ममालिक एक तरफ, लेकिन ख़ास तौर पर एक ऐसे मौके पे जब हमारे हमसाया मुल्क में एक ऐसी सरकार है जो कि बराह रास्त इस्लाम दुश्मनी में कहीं किसी से भी ढकी छुपी नहीं है। इस्लाम से नफ़रत उनके बुनियादी अक़ीदे का हिस्सा है। इस्लाम से नफ़रत उनकी हुकूमत की असास है। इस्लाम से नफ़रत उनकी जड़ है। लेकिन उसके बावजूद आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ, कोरोना वायरस के सिलसिले में बदतरीन और सख्त तरीन लॉकडाउन के बावजूद वहाँ कंट्रोल हालात नहीं हो रहे। कोरोना के मरीज़ बढ़ते जा रहे हैं। बिल आखिर भारतीय रियासतों में भी अज़ानें देने की अपील की गई है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो भारत की मुख्तलिफ़ रियासतें हैं, तमाम तर मुस्लिम और इस्लाम दुश्मनी के बावजूद इस कोरोना के हाथों इतनी बेबस हैं, वो भी अपील कर रहे हैं कि खुदा के लिए मुसलमानों अज़ानें दो, खुदा के लिए मुसलमानों आवाज़ लाउड स्पीकर में अज़ानें दो, ताकि हमारी इस मुसीबत से जान छूट जाए। तो इस मौलिक वबा से बचने के लिए अब बदतरीन कट्टर हिंदू भी चाह रहे हैं कि किसी तरीके से अज़ानें मुसलमान दें, ताकि इस मोहलक वबाई मर्ज़ से बचने के सिलसिले में कुछ कमी हो सके, कुछ सबब और असबाब हो सके। तो नाज़रीन, आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होने जा रही है। भारतीय रियासतों में जो इस वक्त फ़ैसले किए जा रहे हैं आरएसएस की सरकार के अंडर, कोरोना वायरस की तबाही से परेशान नरेंद्र मोदी की आबाई रियासत गुजरात की हम बात करते हैं। सबसे पहले गुजरात की हुकूमत ने मुसलमानों से अपील की है कि वो लाउड स्पीकर पर अज़ानें देकर वबा से लोगों की जान छुड़वाएं। नाज़रीन, कोरोना से परेशान गुजरात हुकूमत ने एक माह कबल ही अहमदाबाद, सूरत, जामनगर, जूनागढ़ और राजकोट की वो कहते हैं कि तमाम मसाजिद में लाउड स्पीकर की मदद से अज़ानें, खुतबात और तलावत व तरावीह पर पाबंदी लगा दी थी। आप ये देखिए कि पाबंदी लगाई हुई थी इन्होंने, लेकिन आज एक माह के बाद बाकायदा मुसलमानों पर पाबंदी लगाने वाली गुजराती हुकूमत कोरोना के सामने ढेर हो चुकी है। कोरोना के सामने उसने घुटने टेक दिए हैं। मुसलमानों पर से पाबंदी हटाने पर वो मजबूर हो चुकी है। मुसलमान और अज़ान और तरावी और लाउड स्पीकर पर पाबंदी जो लगाई थी, अब वो अपील कर रहे हैं कि उलमाए दीन से, मुसलमानों से, कि खुदा के लिए आप लाउड स्पीकर्स पर अज़ानें दें, खुदा के लिए लाउड स्पीकर पर आप तलावत करें, नमाज़ पढ़ें, ताकि इस मुसीबत से हमारी जान छूटे। एक माह पहले पाबंदी लगा रहे हैं कि ख़बरदार जो किसी ने लाउड स्पीकर पर अज़ान दी, ख़बरदार जो किसी ने ऊंची आवाज़ में तलावत की, ख़बरदार जो किसी ने इस तरह इबादत की। लेकिन एक माह के बाद इस कोरोना के सामने ऐसे ढेर हुए कि अब उन्हें मजबूरन मुसलमानों से ये कहना पड़ रहा है कि खुदा के लिए आप अब वही काम करें जिस पर हमने आपको पाबंदी लगाई थी। मुसलमानों को यह भी कहा जा रहा है कि वो सहरी के आगाज़ से कुछ देर कबल भी मसाजिद के लाउड स्पीकर पर अज़ानें दें, जबकि तमाम जामे मसाजिद में तरावी तलावत कुरान के लिए लाउड स्पीकर की इजाज़त ना सिर्फ दे दी गई है बल्कि अपील की जा रही है, जिसकी वजह से मुसलमानों में एटलीस्ट खुशी की लहर दौड़ गई है। एक माह पहले नाज़रीन, एक माह पहले की बात है, गुजरात स्टेट डिपार्टमेंट ने एक सर्कुलर की मदद से तमाम इलाकों में लाउड स्पीकर से अज़ानों पर पाबंदी आयद कर दी थी। गुजरात समाचार ने यह बताया है कि 2 माह की भरपूर कोशिशों और तिबी टीमों समेत फौजी एहलकारों और मेडिकल यूनिट्स की तैनाती के बावजूद रियासत गुजरात में कोरोना वायरस का फैलाव इंतहाई तेज़ी के साथ आगे बढ़ता जा रहा है, तबाही फैला रहा है, बहुत तेज़ी पकड़ ली है, जिससे रियासती हुकूमत शदीद घबराहट का शिकार है, परेशानी में है। और परेशानी में इस सिलसिले में इंडियन एक्सप्रेस के नुमाइंदे कमाल सैयद से गुफ्तगू में सूरत पुलिस कमिश्नर आरबी बर्मा भट्ट ने लाउड स्पीकर के इस्तेमाल की इजाज़त की तस्दीक की है और ये कहा है कि उनसे गुफ्तगू मुस्लिम अम्माए-दीन और उलमाए-दीन ने जो दलाइल और तहरीरी नकात पेश किए, उसमें फिर उन्हें ये इजाज़त देनी पड़ी। उनको खातिर में लाते हुए, अब ये बहुत स्टूपिड बातें हैं कि अगर आप दलाइल की बुनियाद पर इजाज़त दे रहे हैं तो ये बात बिल्कुल नहीं है। दलाइल की बुनियाद पर इजाज़त नहीं दे रहे। इस वक्त अगर हम यूरोप से लेकर भारत तक की अगर बात करें तो एक चीज़, अगर अज़ानों
کی بات کی جا رہی ہے، اذانیں اونچی آواز میں لاؤڈ سپیکر پر دینے کی اپیل کی جا رہی ہے۔ دنیا اپنی ڈھٹائی کی وجہ سے حق بات کو تسلیم نہیں کر رہی۔ ابھی تھوڑی سی کرونا کی ایک اندیکھی وبا نے اپنا جو قہر ڈھایا ہے، اس کے فوراً بعد ہی یہ اسلام کی طرف آگے۔ بھائی غیر مسلموں کو اسلام سے کیا تعلق؟ غیر مسلم تو اسلام دشمنی میں آج سے 1 ماہ پہلے تک اپنی تمام حدیں عبور کر رہے تھے، لیکن 1 ماہ کے اندر انہوں نے ایک اپنی ایسی کایا پلٹی، ایک ایسی بات کی، اب وہ اذانیں سننا چاہتے ہیں، وہ نمازیں پڑھتے مسلمانوں کو دیکھنا چاہتے ہیں، وہ اسلام میں روحانی تسکین حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن اسلام قبول کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ اسلام حق اور سچ پر مبنی دین ہے۔ اچھا، ہم بات کر رہے ہیں ناظرین بھارت کے حوالے سے، تو بھارت کی ریاست کے اندر جو معاملات چل رہے ہیں ناظرین، کانگریسی رہنما قادری پیرزادہ نے بھی اس سلسلے میں تصدیق کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ علماء اکرام نے اس میں اپنی کوشش کی، لیکن اگین میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ وہاں کے مسلمان گو کہ یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ ہمارے دلائل کی وجہ سے انہوں نے ہمیں یہ اجازت دی ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ لاؤڈ سپیکر کے حوالے سے جو پابندی لگائی گئی تھی، دلائل اس وقت بھی دیے گئے تھے، دلائل تو 70 سال سے دیے جا رہے ہیں، لیکن 70 سال سے اس بات کو نہیں سنا گیا۔ لیکن اس وقت بھارت کی ریاستوں میں، مختلف ریاستوں میں کھل کر یہ کہا جا رہا ہے، مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ آپ 70 سال میں کبھی ایسا نہیں ہوا، لیکن اس مرتبہ کہا جا رہا ہے کہ آپ تلاوت کریں، آپ اللہ کو پکاریں۔ تو بھارت کے اندر بھی اللہ کو پکارا جا رہا ہے، بھارت کے اندر بھی رب کو پکارنے پر، اللہ کو پکارنے پر یہ تمام تر انتہا پسندی کے باوجود مجبور ہو چکے ہیں، اور اس وقت براہ راست یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ مسلمان عبادت کریں، رمضان کے مہینے کی برکت سے کرونا وائرس سے نجات کا اہتمام کریں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ہندو کہہ رہے ہیں، ہمارا تو ایمان ہے، لیکن اس وقت بھارت کے اندر کی انتہا پسند حکومتیں تمام تر اس غنڈہ گردی کے باوجود، تمام تر اسلام دشمنی کے باوجود یہ مجبوراً کرنے پر مجبور ہو چکی ہیں، لیکن اس کے باوجود مسلمانوں کو ٹارگٹ بھی کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کو زد و کوب بھی کیا جا رہا ہے، اور مسلمانوں پر ظلم بھی کیا جا رہا ہے۔ لیکن کرونا کی ایک ہلکی سی جھلک نے بڑوں کو ہلا دیا ہے۔ تمام تر دولت، تمام تر طاقت، تمام تر رعونت، تمام تر تکبر سب زمین پہ بہہ گیا ہے۔ امیر ہے یا غریب ہے، غریب تو شاید متاثر نہیں ہو رہا، امیر متاثر ہو رہے ہیں، وہ زندہ ہوتے بھی موت کا خوف روز محسوس کرنے پر مجبور ہیں۔ ریاستیں بے بس ہو چکی ہیں، حکومتیں لاچار ہو چکی ہیں اس کرونا کے ہاتھوں۔ پوری دنیا کے اندر اگر صرف ایک پیج پر دنیا اگر آئی ہے تو اس بات پر ضرور آئی ہے کہ اسلام کے تھرو مدد طلب کی جائے، اسلام کے تھرو اللہ سے مدد طلب کی جائے، اور مسلمانوں کی طرف نگاہیں کی جا رہی ہیں کہ مسلمان اللہ سے مدد طلب کریں، اور اللہ سے مدد طلب کرتے ہوئے کرونا سے نجات کی التجا کریں، دعا کریں تاکہ اللہ کرونا سے انہیں نجات دے۔ دعا ہے کہ مسلمانوں کی دعائیں اور عبادتیں اللہ قبول کرے، اور غیر مسلمی جو اس وقت آج سے 1 ماہ پہلے تک، 1.5 ماہ پہلے تک اسلام دشمنی میں دن رات سوچتے تھے، آج اسلام میں اگر اپنا روحانی علاج اور روحانی تسکین حاصل کرتے ہوئے، مسلمانوں سے اپیل کرتے ہوئے اس کرونا سے نجات کے لیے التجائیں اور اپیلیں کر رہے ہیں، اللہ انہیں ہدایت دے کہ وہ اسلام کو قبول کرتے ہوئے، اسلام میں داخل ہوتے ہوئے اپنی دنیاوی اور اپنی حقیقی یعنی آخرت کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے امر کر لیں، ہمیشہ کے لیے جنت اپنے نام لکھوا لیں، ورنہ غیر مسلم کی موت آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی جانتا ہوں، تمام تر دنیا کی دولت رکھنے کے باوجود اگر آپ کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہے تو وہ گھاٹے میں ہے، چاہے وہ دنیا میں کتنا ہی بڑا افسر کیوں نہ ہو، دنیا میں کتنا ہی بڑا حکمران کیوں نہ ہو۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے۔ حسان ہاشمی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔